नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। सबसे पहले मैं आपको क्लिप दिखाता हूं कि रहमान मलिक साहब ने जो तनख्वाहें बढ़ाने की बात की है वो ज़रा देखते हैं। तनख्वाहें इनकी आपकी टू योर सरप्राइज अभी तक एनहांस नहीं हुई, तो वो भी डबल करने का मैं ऐलान करता हूं। जो पुलिस की पंजाब पुलिस की हुई हैं, इस्लामाबाद पुलिस की हुई हैं, इसके अलावा आपने देखा है मोटरवेज की, तो आई हैव लेफ्ट द चॉइस टू द डायरेक्टर जनरल कि जो ये नॉमिनेट करेंगे कि कौन सी डिपार्टमेंट के साथ कंपेयर करेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि इनको जो पोर्ट होता है वो अलाउंस भी देंगे। नाज़रीन अभी आप सुन रहे थे रहमान मलिक साहब को जो कहते हैं कि तनख्वाहें हम बढ़ाएंगे एफआईए की, उसको पार पे लेके आएंगे मोटरवे पुलिस और पंजाब पुलिस के साथ। लेकिन हमने यही सवाल जो है 5 महीने पहले शहबाज शरीफ साहब से पूछा एक इंटरव्यू में कि आपने तनख्वाहें बढ़ाई, 100% बढ़ा दी पुलिस की, 200% बढ़ा दी लोअर जुडिशरी की, तो उसके क्या रिजल्ट निकले, जरा सुने वो क्या कहते हैं। एक्शंस आप उठाते हैं, उसकी असेसमेंट आप बाद में करते हैं रिजल्ट्स की। फॉर जो पुलिस की आपने पे बढ़ाई ट्वाइस कर दी, लोअर जुडिशरी की बढ़ाई 3 टाइम्स कर दी, पब्लिक एक्सपेंडिचर हुआ, पब्लिक इंटरेस्ट में उसके जो रिजल्ट्स आपने कोई असेस किए कि क्या निकल सकते हैं। ये बिल्कुल आपकी बात, ये दिस इज वैलिड क्वेश्चन कि पुलिस की वो परफॉर्मेंस अभी तक नहीं हुई जो मैं और मेरी हुकूमत चाहती है। बिल्कुल मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ। ये तनख्वाह इसलिए बढ़ाई गई कि उसको इतना हम उसको इस काबिल बना दें कि बड़ी अपना उसकी सादा ज़िंदगी मगर अपने पाँव पर खड़ा हो जाए। 12, 14, 15 हज़ार तनख्वाह से वो अपने बाल बच्चों का गुजारा कर ले, ताकि उसको मोहल्ले में नान भाई या हजाम या किताबों वालों का सहारा नहीं लेना पड़े। लेकिन आप समझते हैं कि रिजल्ट्स नहीं आ रहे? अब अभी तक नहीं आए मैं मानता, लेकिन इंशाल्लाह। और लोअर जुडिशरी की भी हम तनख्वाहें बढ़ाई, और मेरा ईमान है कि अगर एक जज की आप इतनी तनख्वाह नहीं करेंगे कि वो उसको ये टेम्पटेशन रहे कि मैंने बच्चों की फीस देनी है, मैं कहाँ से लाऊं, मैंने सुई गैस का बिल देना है, कार का, गाड़ी का पेट्रोल पंप, उसका पेट्रोल का मैंने हिसाब किताब मैंने करना है, तो मैं पैसे कहाँ से लाऊंगा। अगर उसको ये खदशात रहेंगे तो उससे आप इंसाफ की तो नहीं कर सकते। नाज़रीन अभी आप सुन रहे थे शहबाज शरीफ साहब को, जो ये मानते हैं कि तनख्वाहें बढ़ाने के बावजूद पुलिस की परफॉर्मेंस जो है वो नहीं हो सकी जो कि उससे तवक्को उनको थी। और अब रहमान मलिक साहब बात कर रहे हैं 100% तनख्वाहें बढ़ाने की एफआईए के अंदर। राज साहब आपकी तरफ आता हूँ कि आप हुकूमत का हिस्सा भी, शहबाज शरीफ साहब के साथ आप यहाँ सीनियर मिनिस्टर भी हैं, अब रहमान मलिक साहब भी कह रहे हैं कि तनख्वाहें बढ़ाएंगे, तो ये तनख्वाहें बढ़ाना जो है मतलब ये कोई सोल्यूशन है, कोई हल है? ये जी वो अदारे जो पब्लिक डीलिंग करते हैं, डायरेक्ट पुलिस हो गई या मोटरवे हो गया, ये अदारे क्योंकि इनसे बहुत सारी तवक्कात होती हैं, बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि अगर इनको प्रॉपर तनख्वाह दी जाए तो उससे जराइम में कमी आ सकती है और करप्शन कम हो सकता है। तो इसके लिए ये पंजाब हुकूमत ने भी इकदाम किया, वफाकी हुकूमत भी ये कर रही है। ये एक करप्शन को कम करने की एक कोशिश है, लेकिन रिजल्ट नहीं निकला। खुद चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि रिजल्ट नहीं निकला। मैं इसी तरफ आ रहा हूँ कि रिजल्ट वाकई जितनी तनख्वाह बढ़ाएगी या जितनी उम्मीद थी उसके मुकाबले में रिजल्ट काफी मायूस कुन है। और उसकी बड़ी वजह जो पहले मैंने आपको बताया है कि कौम जो है वो इस वक्त हालात ऐसे हो गए हैं। फिर मोहतरमा को इतराज होगा, आमरों ने इस मुल्क का सत्यानाश किया है, इस वजह से यहाँ पे बाकी ममालिक में भी करप्शन है, लेकिन हमारे में अब ये हालत हो गई है। डॉक्टर साहब यकीन करें कि लोग इसको बुरा नहीं समझते। हमें से किसी को पता नहीं है कि करप्शन पे काबू पाने का तरीका है क्या। तनख्वाहें बढ़ा दी हैं उन्होंने, मतलब नेचुरल बात लगती है। हसन निसार साहब जुडिशरी, लोअर जुडिशरी की 200% बढ़ा दी, पुलिस की 100%। मैं वही बात कह रही हूँ कि अगर आपने इक्वल सबको बोलने का चांस देना है, देन आई शुड सिट इन द प्रोग्राम, अदरवाइज देयर इज नो पॉइंट। तो आप बताएं ना। नहीं तो जिसकी बारी आएगी ऑब्वियसली तभी वो बारी की क्या बात है। देखिए जिसकी ब्रेन वेव आ रही है, पूरी डिस्कशन रनिंग डिस्कशन है जहां पे आप समझती हैं कि आप उसको टेकन टाइम आउट, पीपल हु आर सिटिंग अनदर। आप बताएं। देखिए बात ये है, जो ये इन्होंने बात की, ठीक है जी, आमरीयत की बहुत बात की, तो उस आमरीयत की छतरी के नीचे इनकी पार्टी बिल्कुल उस पार्लियामेंट में मौजूद थी। या तो इतने ये अपने परफेक्ट होते ना, यहाँ पे फिर मैं बात करूंगा ये अगर ये फिर बुरा तो लगता है, लेकिन हमारी पार्टी कशवाला को बात तो खत्म करने दो, ऑलरेडी बड़ी नाराज हो रही है इस बात पे। वो इसलिए कि अगर इनके इतने प्रिंसिपल स्टैंड्स होते तो ये बाइकआउट कर देते, बाहर बैठते, और ये ना थे उस पार्लियामेंट के अंदर। तो तमाम पार्टीज मौजूद थी उस पार्लियामेंट के अंदर, आमरीयत और नो आमरीयत, वो पार्लियामेंट थी और वो इलेक्टेड थे। उस वक्त वन मैन शो नहीं था। दूसरी चीज ये जी कि अगर इनके पास सिर्फ एक मेरे ख्याल में वाहिद बंदा रह गया, रहमान मलिक, हु दे फाइंड एज अ ट्रबल शूटर, हर चीज में वॉर ऑन टेरर है रहमान मलिक, वॉर ऑन करप्शन शुरू कर दिया रहमान मलिक, कराची में हालात खराब है रहमान मलिक। मतलब इनको रहमान मलिक साहब एक मेरे ख्याल में अगर वो निकाल दें तो इनकी हुकूमत कोलैप्स कर जाए। तो रहमान मलिक साहब को मेरे ख्याल में इन्हें प्राइम मिनिस्टर बना देना चाहिए।
یا ان کو سینئر منسٹر بنا دینا چاہیے جو سارے ان کے افیئرز ہینڈل کریں. سیکنڈ چیز جی کہ کرپشن کے اوپر جب یہ بات کر رہے ہیں تو کرپشن کا NICL کا کیس ابھی ہماری کمیٹی نے سال پہلے اٹھایا, کامرس کمیٹی نے, LNG کا کیس, بینک آف پنجاب کا کیس, جو سارے ڈیسائیڈ ہوئے ہوئے ہیں روزے عیاں کی طرح, وہ بالکل روشن ہے کہ کرپشن کس نے کی, کون سی پارٹیز انوالوڈ ہیں, کیا ہیں. ابھی NICL میں جس طرح انہوں نے حبیب اللہ وڈائچ صاحب کو پکڑا ہے, تو ایاز نیازی کو کیوں نہیں پکڑا جو اپوائنٹڈ منسٹر سے تھا اور منسٹری سے نہیں تھا؟ ایک منٹ جی, ابھی ایک منٹ, مجھے ایلیگیشنز پورے دے لینے تھے نا. آج کل حج کا بازار گرم ہے ہمارے ہاں, ہم اتنے اچھے مسلمان ہیں کہ رمضان آتا ہے تو پرائس ہائک ہو جاتی ہے, حج لگا ہے تو وہاں پہ دکانیں کھلی ہوئی ہیں اور وہاں پہ کوئی بندہ منسٹری کے اندر نہیں ملتا ہے. حج کے اوپر ایک کمیٹی بنی تھی جو بلڈنگز کے اندر ان کے گھپلے ہیں, 5 بندوں کی کمیٹی تھی, ڈفرنٹ پارٹیز کے لوگ تھے. پرائم منسٹر صاحب نے وہ بدل کے 3 بندوں کی کمیٹی کر دی اور اپنے پسند کے 3 بندے لگا دیے کیونکہ اس کمیٹی نے لا کے ان کی کرپشن کھولی. پھر تیسری چیز یہ کہ اکاؤنٹیبلٹی کا کوئی ڈپارٹمنٹ یہ کیوں نہیں کھولتے, وہ سب ٹھپ کیا ہوا ہے. لیکن جب کھولے بھی تو اس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلتا ہے جی. اور یہ جو بات کریں ڈکٹیٹر آمریت, تو میرا خیال میں عادل گیلانی صاحب بیٹھے ہوئے, ان سے پوچھیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اس دور میں اس کی کیا ریٹنگ کرتی تھی اور ابھی کیا کرتی ہے. اگر آپ کی اجازت ہے تو پوچھ لیں ان سے ذرا. عادل گیلانی صاحب, آپ کی جو تحقیق ہے وہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی, وہ کیا شو کرتی ہے کہ جنرل مشرف صاحب کے جو سال تھے, ادوار تھے, اس میں کیا انڈیکس تھا کرپشن کا, وہاں کیا صورتحال تھی؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے 2002 میں پاکستان میں ایک سروے کرایا تھا, نیشنل پرسپشن سروے. اس میں ہم نے ایک سوال پوچھا تھا کہ پاکستان کے حکمرانوں میں اسٹارٹنگ فرام ایوب خان سے لے کے اور مشرف تک کہ کون سا پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ جو ہے زیادہ کلین تھا. اس میں 4 ڈکٹیٹر موجود تھے, اس میں بھٹو صاحب تھے, اس میں بے نظیر تھی, صاحبہ تھی, اور اس میں نواز شریف تھے. آپ یقین کریں کہ اس میں جو کلینسٹ آیا تھا وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے, ان کا جو ہے کلینس دور نکلا ہے پورے سروے کے اندر. یا پچھلا دور گیلانی صاحب, آپ نے سوال یہ ہے کہ یہ دور یا پچھلے دور کا بتائیں نا, آپ تو پوری 63 ایئرز کی ہسٹری میں پچھلے دور جو ہے, دیکھیں پچھلے دور کے 9 سال کے اندر آپ دیکھیں گے تو جو CPI آئی ہے اس میں 5 سال جو ہے 9 سال میں آج کے برابر کرپشن, اس سے کم, اس سے زیادہ کرپشن رہی ہے, اس سے زیادہ پچھلے دور کی. ٹھیک, آپ دیکھ لیں. اب تسلی ہو یہ سے زیادہ رہی ہے. سو بیسیکلی 2 پوائنٹس آپ نے جو سب سے 2 پوائنٹس آپ نے انہوں نے کہہ دیا جی کہ 5 سال سے زیادہ ہوئی ہے. پوری تاریخ میں سب سے کلینسٹ جو دور رہا ہے کرپشن کے حوالے سے, جو کلینسٹ ٹاپ ہیڈ رہا ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو رہے ہیں پرسپشن کی حد تک, اور اسے کہتے ہیں مشرف صاحب کے زمانے میں بھی کم از کم 5 سال ایسے. اچھا, اب ان سے یہ پوچھیں کیونکہ یہ سوال ہر کوئی اٹھاتا ہے, یہ کوئی حدیث یہ چھپا بھی تھا, آپ نے کہا کہ پوچھ لیں, ان سے یہ پوچھیں کہ واٹ از دا آپ کریں, میں کو ان سے پوچھیں کہ واٹ از دا فیکٹر, آپ سیمپل کس طرح پک کرتے ہیں اور آپ یہ پرسپشن انڈیکس بناتے ہیں. آپ نے جو سوال پوچھا میں نے اس کا جواب آ گیا ہے, اس کا جواب کہہ دیا ہے کہ ٹیکنیکل بات ہے. آپ ہوا میں تلواریں چلا رہے ہیں, یہ کرپشن کو ماپنے کا کوئی سالڈ معیار نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھیں آپ. ٹیکنیکلی اسپیکنگ یہ بیسیکلی ہے کرپشن پرسپشن انڈیکس, ٹھیک ہے. اس کو کیری آؤٹ کرنے کا بھی جو طریقہ ہے نا, اور یہ جس طرح ہم شو ڈالتے ہیں, اب ہم کر رہے ہیں, یہی کام کر رہے ہیں, یہ ہم اگلی دفعہ کے لیے پاکستان کے رستے میں مزید کانٹے, چونکہ بیسیکلی اٹس بیسڈ اپون پرسپشن, یہ کوئی معیار نہیں ہے. یہ پلیز آپ ذہن میں رکھیں, کوئی ایکچوئل سٹیٹسٹکس نہیں ہے, یہ کوئی ایکچوئل کوانٹیفیکیشن نہیں ہے, معیار نہیں ہے. کیسے کرتے ہیں یہ 178 کنٹریز میں یہ انہوں نے چھوٹے چھوٹے بنائے ہوئے ہیں, جو محکمے جن کے ساتھ لوگوں کی زیادہ انٹریکشن ہوتی ہے, انٹرفیس, اس کے یہ دے کیری آؤٹ ڈفرنٹ سروس, اور 178 ملکوں میں لوکل کچھ اداروں کو یہ ساتھ ملا کے دے کیری آؤٹ دس ایکسرسائز, جس کے نتائج پہ نہ کوئی کودنے کی ضرورت ہے نہ خوش ہونے کی. اچھا, اور کمال کی بات یہ ہے کہ اگر اس سال ہم اتنے کرپٹ تھے, پچھلے سال اتنے کرپٹ تھے, وہ ہماری ریٹنگ ہماری کرپشن کی کمی بیشی کی وجہ سے نہیں, اور ملکوں کی جو درجہ بندی ہوگی اس کے حساب سے بھی ہم چاہے دنیا کا ہماری کرپشن کم ہو نہیں, یہ وہ تو میں نے آپ کو بتایا ہے نا کہ یہ چند ایک شعبے جو ہیں ان میں کر کے تو لوکل وہ انوالو کر. لیٹ می ٹیک اے کوئک بریک. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے کنٹینیو کریں گے.